साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। दुरूद पाक की फजीलत अल्लाह पाक के आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिससे मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, आर्केड समदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम है साहिबे मज़ार। प्यारे बच्चों, एक बार फिर हम हाजिर हुए हैं अल्लाह पाक के नेक बंदों के मज़ारात की ज़ियारत करवाने के लिए और साहिबे मज़ार की ज़िंदगी के बारे में कुछ मालूमात शेयर करने के लिए। इसके अलावा और भी दीनी मालूमात हम आप तक पहुँचाएंगे हमारे इस प्रोग्राम के जरिए। तो कहीं जाइएगा नहीं और रहिएगा हमारे साथ प्रोग्राम के आखिर तक। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ते हैं अपने दोस्तों की जानिब जिनके साथ मिलकर प्लानिंग होगी कि आज हम किस मज़ार शरीफ पर जाएंगे। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। हसन भाई कहाँ रह गए? आते होंगे हसन भाई। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं उज़ैर भाई, ठीक है आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आज किस बुजुर्ग के मज़ार शरीफ की ज़ियारत के लिए चलना है? आज हमने जिन बुजुर्ग के मज़ार पर चलने की नियत की है वो बुजुर्ग बहुत अच्छे हाफिज कुरान, बेहतरीन आलिम दीन और मुफ्ती इस्लाम हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। उज़ैर भाई, ये मज़ार है किस लोकेशन पर? जी, ये मज़ार शरीफ कराची के कदीम कब्रिस्तान में वशा कब्रिस्तान में है। माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या बात है, फिर ले चले ना हमें। अरे मैं कैसे लेके जाऊंगा आप सबको, मुझे तो खुद नहीं पता रास्ता। अच्छा, तो मैं ऐसा कहता हूँ टीम से कह देता हूँ वो मैं एक ड्राइवर अंकल और एक गाड़ी भी दे दें ताकि हम मज़ार शरीफ पर हाजिर दे दें। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। चले गाड़ी आ गई, चले चलते हैं। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। जैसे कि प्यारे बच्चों, आपको बताया था कि हम अपनी टीम को कह देते हैं हमें एक ड्राइवर अंकल और एक गाड़ी दे दें ताकि हम मज़ार शरीफ पर पहुंच जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह ड्राइवर अंकल ने हमें सही लोकेशन पर पहुंचा दिया। सही उज़ैर भाई, सही लोकेशन ही है ना? सही लोकेशन है। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाल्लाह अब हम मज़ार शरीफ पर इंटर भी होते हैं, इंशाल्लाह आपको आदाब भी बताएंगे। तो जी इंटर होते हैं। तो जी प्यारे बच्चों, इंटर होते ही हमने देखा कि बहुत सारे मज़ारात इर्द गिर्द हैं। जी उज़ैर भाई, आप कुछ बताएं, नाम तो बताएं। ये हाजी मोहम्मद इकबाल और ये हाफिज मोहम्मद नवीद कादरी जी, और ये मोहम्मद जुनैद नक्शबंदी। जी माशाल्लाह, बहुत सारे मज़ारात हैं। तो इंशाल्लाह हम इन सब मज़ारात की ज़ियारत भी करेंगे और फातिहा खानी भी करेंगे। तो अब चलते हैं, फातिहा खानी करते हैं। जी तो प्यारे बच्चों, किस्मती चलिए नाज़रीन, हम मज़ार पर हाजिर हो चुके हैं। तो जी उज़ैर भाई, आप कुछ आदाब बताएं। जी तो प्यारे बच्चों, हमें मज़ार शरीफ से तकरीबन 4 हाथ यानी 2 गज के फासले से खड़ा होना है। जी तो प्यारे बच्चों, हम इसलिए यहाँ पर 4 हाथ यानी 2 गज के फासले से नहीं खड़े हुए क्योंकि यहाँ पे इर्द गिर्द भी बहुत सारे मज़ारात हैं ना, तो इसलिए थोड़ा फासला कम है, तो इसलिए हम थोड़ा करीब होकर खड़े हुए हैं। जी चलें हम सलाम कर लेते हैं। अस्सलामु अलैका या सय्यदी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आए हसन भाई, फातिहा खानी करते हैं। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। आमीन। जी तो प्यारे बच्चों, आपने इस बात का ख्याल रखना है जब भी हम हाजिरी देकर बाहर की तरफ निकलें तो साहिब मज़ार को पीट नहीं होनी चाहिए। तो जी उज़ैर भाई, आप इस बारे में कुछ बताएं कि दुआ भी करनी चाहिए साहिब मज़ार में। जी हसन भाई, आपने सही कहा, हमें सलाम करना चाहिए, फिर उसके बाद सूरतुल फातिहा, सूरतुल इखलास और आयतुल कुर्सी पढ़नी चाहिए और फिर अल्लाह पाक से इस तरह दुआ मांगे कि ए मेरे प्यारे अल्लाह पाक, जो मैंने कुरान पाक की तिलावत की उसका सवाब मेरी तरफ से साहिब मज़ार तक पहुँचा दे। स्पेशली अपने अम्मी अब्बू के लिए दुआ कीजिए क्योंकि किताबों में लिखा है कि वलीउल्लाह के मज़ार शरीफ के पास दुआ कबूल होती है। जैसे कि प्यारे बच्चों और किस्मती चलिए नाज़रीन, मैंने आपको बताया
کہ جب ہم فاتحہ خوانی کرنے کے بعد مزار شریف سے باہر نکلیں تو صاحب مزار کو پیٹ نہیں ہونی چاہیے، تو آپ نے اس طرح خیال رکھتے ہوئے باہر نکلنا ہے، ٹھیک ہے؟ چلو زیر بھائی. صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہیں بچے ہم تیار. صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہیں بچے ہم تیار. صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہیں بچے ہم تیار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا نام ہے آپ کا؟ عبد الہادی. میرا نام سید محمد عزیر سنتاری ہے. میں کیڈس مدنی چینل کی طرف سے آیا ہوں. آپ سے کچھ سوالات کرنے کی اجازت ہے؟ جی. میرا آپ سے پہلا سوال یہ ہے کہ امیر علیہ سنت بانی دعوت اسلامی مولانا محمد الیاس اتار قادری دامن برکاتہ العالیہ کی والدہ کی قبر مبارک کس قبرستان میں ہے؟ میوہ شاہ قبرستان میں. آپ نے جواب دیا میوہ شاہ قبرستان میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. اچھا میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ آپ مزار شریف پر حاضری دینے کے لیے کب کب آتے ہیں؟ جب ٹائم ملا آتے ہیں. ماشاء اللہ. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مزار شریف کہاں ہے؟ بغداد شریف میں. آپ نے جواب دیا بغداد شریف میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ دعوت اسلامی کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ دعوت اسلامی پوری دنیا میں دین اسلام کا کام پھیلا رہی ہے. اللہ پاک اس کو مزید ترقی عطا فرمائے. آمین. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ صاحب مزار کے بارے میں سب سے پہلے آپ نے کس سے سنا؟ اپنے اساتذہ کرام سے سنیں. ماشاء اللہ. ہم نے سارے سوالات کے جوابات بالکل درست دیے ہیں. پیارے بچوں اور کیڈس مدنی چینل کے ناظرین، اب ہم بڑھتے ہیں آگے اور لوگوں سے سوالات کرنے کے لیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا نام کیا ہے؟ محمد عاقب اتاری. اور میرا نام محمد عویس ستاری ہے، اور میں کڈس مدنی چینل کی طرف سے آیا ہوں. آپ سے کچھ سوالات کرنے کی اجازت ہے؟ جی اجازت ہے. میرا آپ سے پہلا سوال یہ ہے کہ بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس اتار قادری دامت برکاتہم العالیہ کی والدہ کی قبر مبارک کون سے قبرستان میں واقع ہے؟ میوہ شاہ قبرستان میں واقع ہے. آپ نے جواب دیا میوہ شاہ قبرستان میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. آپ مزار شریف پر کب کب حاضری دینے آتے ہیں؟ آپ کچھ بتائیں گے ناظرین کو ہمارے؟ الحمدللہ جب وقت ملتا ہے تو مزار شریف پر حاضری دینے کے لیے حاضر ہو جاتا ہوں. ماشاء اللہ. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ پیران پیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مزار کہاں واقع ہے؟ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مزار شریف بغداد شریف میں واقع ہے. آپ نے جواب دیا بغداد شریف میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. دعوت اسلامی کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ الحمدللہ دعوت اسلامی دین کی خدمت کر رہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں مزید ترقی عطا فرمائے. صاحب مزار کے بارے میں آپ نے سب سے پہلے کس سے سنا؟ الحمدللہ اپنے علماء کرام سے سنا تھا. ماشاء اللہ. آپ نے سارے سوالاتوں کے جوابات درست دیے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام محمد رضوان اجمیری ہے. میرا نام سید محمد عزیر سنتاری ہے. میں کیڈس مدنی چینل کی طرف سے آیا ہوں. آپ سے کچھ سوالات کرنے کی اجازت ہے؟ جی اجازت. میرا آپ سے پہلا سوال یہ ہے کہ بانی دعوت اسلامی مولانا الیاس اتار قادری دامن برکاتہم العالیہ کی والدہ کی قبر مبارک کون سے قبرستان میں ہے؟ کراچی میں میوہ شاہ میں ہے. آپ نے جواب دیا کراچی میں میوہ شاہ میں ہے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ آپ مزار شریف پر حاضری دینے کے لیے کب کب آتے ہیں؟ کچھ بتانا چاہیں گے ہمارے ناظرین کو؟ میں میوہ شاہ ہر اتوار کے دن تشریف لاتا ہوں. سب کی قبروں پہ اپنی والدہ کی قبر پہ حاضری دیتا ہوں. اس کے بعد سب کے لیے دعائیں کرتا ہوں. ماشاء اللہ. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مزار شریف کہاں ہے؟ حضور سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کا مزار شریف بغداد شریف میں ہے. آپ نے جواب دیا بغداد شریف میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ دعوت اسلامی کے بارے میں کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ جی الحمدللہ یہ ایک دینی ہماری جماعت ہے اور جو بہت اچھا دین کا کام کر رہی ہے. ماشاءاللہ ان کے دارالمدینہ مدرسۃ المدینہ سب جامعات میں ماشاءاللہ بہت اچھا کام ہو رہا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ امیر اہل سنت کے ذریعے الحمدللہ اس تحریک کو اور ترقی اور عروج عطا فرمائے، اور امیر اہل سنت کا سایہ ہم سب پر قائم و دائم فرمائے. آمین. میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ صاحب مزار کے بارے میں سب سے پہلے ہم نے کہاں سے سنا؟ صاحب مزار کے بارے میں مطلب بزرگان دین کے بارے میں تمام ہمارے جتنے بھی مشائخ علماء کرام کے بارے سے ہم نے سنا.
माशाल्लाह, आपने सारे सवालात के जवाब बिल्कुल दुरुस्त दिए हैं। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, सेगमेंट का नाम है हाजिरी के आदाब। प्यारे बच्चों, जब कभी अल्लाह पाक के नेक बंदों की मज़ार शरीफ पर हाजिरी देने का मौका मिले तो बिल्कुल अदब के साथ हाजिरी दें। और मज़ार शरीफ पर हाजिरी देने के क्या क्या मैनर्स हैं, चले मैं बताता हूँ। जब भी आप अल्लाह पाक के वली के दरबार पर हाजिरी देने जाएं तो साहिब मज़ार के कदमों की तरफ से मज़ार शरीफ पर हाजिर हो और अपना चेहरा साहिब मज़ार के चेहरे की तरफ कर लें। और हाँ बच्चों, मज़ार शरीफ से तकरीबन 4 हाथ यानी 2 गज के फासले से खड़े हो जाएं और फिर बिल्कुल नॉर्मल आवाज में इस तरह सलाम पेश करें, अस्सलामु अलैका या सय्यदी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फिर प्यारे बच्चों, आप सबने दुरूद पाक पढ़ना है, फिर सूरतुल फातिहा, सूरतुल इखलास और आयतुल कुर्सी पढ़नी है और फिर दोबारा दुरूद पाक पढ़ना है। फिर अल्लाह पाक से इस तरह दुआ करनी है, ए मेरे अल्लाह पाक, जो मैंने कुरान पाक की तिलावत की उसका सवाब मेरी तरफ से साहिब मज़ार तक पहुंचा दे। और फिर आपके दिल में जो भी अच्छी दुआएं हो वो आप अल्लाह पाक से मांगे, क्योंकि किताबों में लिखा है कि वलीउल्लाह के मज़ार शरीफ के पास दुआ कबूल होती है। स्पेशली अपने अम्मी अब्बू के लिए दुआ कीजिएगा, चाहे तो इशारों से अपने काया ही पलट दे दुनिया की, ये शान है उनके गुलामों की तो सरकार का आलम क्या होगा। फिर प्यारे बच्चों, आप जब मज़ार शरीफ से वापस जाने हो तो इस तरह वापस आएं कि साहिब मज़ार को पीट ना हो और इसी तरह सलाम पेश करके वापस आएं जिस तरह आते वक्त सलाम पेश किया था। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है साहिब मज़ार की शान और वो करेंगे हमारे उवैस भाई। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, चलिए अब हम बढ़ते हैं साहिब मज़ार की सीरत की तरफ और हासिल करते हैं इनकी ज़िंदगी के बारे में कुछ मालूमात। हज़रत मुफ्ती महबूब खान रहमतुल्लाह अलैह की विलादत 16 नवंबर 1916 ईस्वी को हिंद के शहर बरेली में हुई। आप रहमतुल्लाह अलैह ने 13 साल की उम्र में कुरान पाक हिफ्ज़ किया और इब्तिदाई तालीम बरेली शरीफ से हासिल की। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह ने बहार शरीयत किताब के मुसन्निफ मुफ्ती अमजद अली आदमी रहमतुल्लाह ताला अलैह जैसी अदीम शख्सियत से इल्म हासिल करके दरसे निज़ामी आलिम कोर्स मुकम्मल फरमाया। आप रहमतुल्लाह अलैह ने 1968 ईस्वी में मुफ्ती आज़म हिंद हज़रत मुस्तफ़ा रज़ा खान रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर सिलसिला आलिया कादिरिया रज़विया में बैत फरमाई और आपके पीर व मुर्शिद ने इस सिलसिले में आपको खिलाफत भी अता फरमाई। आप रहमतुल्लाह अलैह पाकिस्तान बनने के बाद 18 मई 1948 ईस्वी में हिंद से लाहौर तशरीफ लाए। आपने लाहौर में अपना एक दवाखाना खोला और उससे इंसानियत की खिदमत फरमाई। इसके कुछ टाइम बाद आप रहमतुल्लाह अलैह लाहौर से आलिफ वाला तशरीफ ले गए, वहाँ भी 10 साल दवाखाने के जरिए इंसानियत की खिदमत फरमाई और इसके बाद आप रहमतुल्लाह अलैह कराची तशरीफ ले आए। आप रहमतुल्लाह अलैह कराची की एक मशहूर कदीमी इल्मी दरसगाह दारुल उलूम अमजदिया में उस्ताद के मनसब पर फाइज हुए और इसके अलावा 8 साल तक दारुल इफ्ता में लोगों के पूछे गए सवालात के फतावा भी देते रहे। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह कारी मुस्लिहुद्दीन सिद्दीकी रहमतुल्लाह ताला अलैह की मेमन मस्जिद मुस्लिहुद्दीन गार्डन में इमामत और खिताबत फरमाते थे, तो इस वक्त आपके दरस बयान के जरिए कई गैर मुस्लिमों ने आपके हाथ पर इस्लाम कबूल किया। आप रहमतुल्लाह अलैह ने काफी किताबें और फतावा भी तहरीर फरमाए। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह का इंतकाल 9 दिसंबर 1991 को हुआ। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की नमाज जनाजा मुफ्ती अब्दुल अजीज साहिब ने पढ़ाई। आप रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार बेवाशा कब्रिस्तान में वाक़ है। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक साहिब मज़ार के सदके मदनी चैनल और स्पेशली किड्स मदनी चैनल को हर आने वाले दिन में तरक्की अता फरमाए। आमीन बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अपने अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं जिसका नाम है बच्चों से सवालात। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम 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 व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या नाम है आपका? जमान अली। मोहम्मद रज़ा। मेरा नाम गुलाम मुश्तबा है। अमान मुश्ताक। मेरा नाम मोहम्मद उवैस सत्तारी है और मैं किड्स मदनी चैनल की तरफ से हाजिर हुआ हूँ। आपसे कुछ सवालात करने की इजाज़त है? जी। मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि साहिब मज़ार हिंद के कौन से शहर में पैदा हुए? बरेली में। बरेली में। आपने जवाब दिया बरेली में और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। साहिब मज़ार हिंद के कौन से शहर में पैदा हुए? बरेली में। बरेली शहर। बरेली में।
آپ نے جواب دیا بریلی شہر میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مدار ہند کے کون سے شہر میں پیدا ہوئے؟ بریلی میں۔ آپ نے جواب دیا بریلی میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مدار ہند کے کون سے مشہور شہر میں پیدا ہوئے؟ بریلی میں۔ بریلی میں۔ آپ نے جواب دیا بریلی میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار نے کس عمر میں حفظ قرآن پاک مکمل کیا؟ 13 سال میں۔ 13 سال کی عمر میں۔ آپ نے جواب دیا 13 سال کی عمر میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مدار نے کس عمر میں حفظ قرآن پاک مکمل کیا؟ 13 سال۔ 13 سال۔ آپ نے جواب دیا 13 سال کی عمر میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مدار نے کس عمر میں حفظ قرآن پاک مکمل کیا؟ 13 سال۔ 13 سال میں۔ 13 سال۔ آپ نے جواب دیا 13 سال، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مدار نے کس عمر میں حفظ قرآن پاک مکمل کیا؟ 13 سال کی عمر میں۔ 13 سال کی عمر میں۔ آپ نے جواب دیا 13 سال کی عمر میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار کراچی کے کون سے مشہور دارالعلوم میں ٹیچنگ کیا کرتے تھے؟ دارالعلوم امجدیہ میں۔ دارالعلوم امجدیہ۔ آپ نے جواب دیا دارالعلوم امجدیہ، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار کراچی کے کون سے مشہور دارالعلوم میں ٹیچنگ کیا کرتے تھے؟ دارالعلوم امجدیہ۔ دارالعلوم امجدیہ۔ دارالعلوم امجدیہ۔ آپ نے جواب دیا دارالعلوم امجدیہ، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مدار کراچی کے کون سے مشہور دارالعلوم میں ٹیچنگ کیا کرتے تھے؟ دارالعلوم امجدیہ۔ دارالعلوم امجدیہ۔ آپ نے جواب دیا دارالعلوم امجدیہ، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مدار کراچی کے کون سے مشہور دارالعلوم میں ٹیچنگ کیا کرتے تھے؟ دارالعلوم امجدیہ۔ دارالعلوم امجدیہ۔ آپ نے جواب دیا دارالعلوم امجدیہ میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار کراچی کی کون سی مشہور مسجد میں امامت و خطابت فرماتے رہے؟ میمن مسجد مصلح الدین گارڈن۔ میمن مسجد مصلح الدین گارڈن۔ آپ نے جواب دیا میمن مسجد مصلح الدین گارڈن میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار کراچی کی کون سی مشہور مسجد میں امامت و خطابت فرماتے رہے؟ میمن مسجد مصلح الدین گارڈن۔ میمن مسجد مصلح الدین گارڈن۔ میمن مسجد مصلح الدین گارڈن۔ آپ نے جواب دیا میمن مسجد مصلح الدین گارڈن، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ صاحب مدار کراچی کی کون سی مشہور مسجد میں امامت و خطابت فرماتے رہے؟ مصلح الدین گارڈن۔ میمن مسجد مصلح الدین گارڈن۔ آپ نے جواب دیا میمن مسجد مصلح الدین گارڈن میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مدار کراچی کی کون سی مشہور مسجد میں امامت و خطابت فرماتے رہے؟ میمن مسجد مصلح الدین گارڈن۔ میمن مسجد مصلح الدین گارڈن۔ آپ نے جواب دیا میمن مسجد مصلح الدین گارڈن میں، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ مفتی عبدالعزیز حنفی۔ مفتی عبدالعزیز حنفی۔ آپ نے جواب دیا مفتی عبدالعزیز حنفی دامت برکاتہ العالیہ، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ صاحب مدار کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ مفتی عبدالعزیز حنفی۔ مفتی عبدالعزیز حنفی۔ آپ نے جواب دیا مفتی عبدالعزیز حنفی دامت برکاتہ العالیہ، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مدار کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ مفتی عبدالعزیز حنفی۔ مفتی عبدالعزیز حنفی۔ آپ نے جواب دیا مفتی عبدالعزیز حنفی دامت برکاتہم العالیہ نے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مدار کی نماز جنازہ کس نے پڑھائی؟ مفتی عبدالعزیز حنفی۔ مفتی عبدالعزیز حنفی۔ آپ نے جواب دیا مفتی عبدالعزیز حنفی دامت برکاتہم العالیہ نے، اور آپ کا جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ صاحب مزار کی بارگاہ میں آج حاضری دینے کو ہے بچے ہم تیار۔ پیارے بچوں، سیگمنٹ کا نام ہے اچھے کام۔ آج کے سیگمنٹ میں ہم پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک سنت کے بارے میں سنیں گے۔ پیارے بچوں، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں میں سے ایک پیاری سنت ہے مہمان کی عزت و احترام کرنا۔ جی پیارے بچوں، مہمان کی عزت اور احترام کرنا ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت ہے۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے یہاں جب کوئی شخص مہمان بن کر آتا تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مہمان کا احترام فرماتے اور مہمان کی مہمان نوازی کرتے ہیں۔ پیارے بچوں،
बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं, जब इनके यहाँ कोई मेहमान आता है तो वो बच्चे इन मेहमान को परेशान करना शुरू हो जाते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि जब कोई मेहमान आए तो उन्हें पानी पिलाना चाहिए। घर वालों के साथ मिलकर मेहमान के लिए खाने पीने का और दूसरी चीजों का एहतिमाम करना चाहिए। अल्लाह पाक हमें हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी सुन्नत पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अपने अगले सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं जिसका नाम है वापसी का सफर। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। जी तो प्यारे बच्चों, वापसी का सफ़र है और आज हमने मेवा शाह कब्रिस्तान में हज़रत महबूब रज़ा ख़ान बरेलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के मज़ार शरीफ पर हाज़िरी दी और उनकी सीरत के बारे में कुछ मालूमात हासिल की। इसके अलावा और भी दीनी नॉलेज हासिल की। जी आप में से कौन बताएगा? जी आप बताएं। आप रहमतुल्लाहि अलैहि दीन की खिदमत करते हुए दुनिया से रुखसत हो गए। जी और कोई बताएगा? जी हसन भाई। जी अल्हम्दुलिल्लाह, आज भी हमें साहिब मज़ार की बारगाह में खड़े होकर दुआ मांगने का मौका मिला। अल्लाह पाक हमारी हर नेक और जायज़ दुआएं कबूल फरमाए, आमीन। जी और कोई बताएगा? जी आप बताएं। साहिब मज़ार की सीरत के बारे में सुना। माशाल्लाह माशाल्लाह, आप सबने बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन दी। अच्छा ये बताइए कि आज हमने कौन सी सुन्नत के बारे में सुना? माशाल्लाह। जी हसन भाई। मेहमान की इज्जत करना। जी माशाल्लाह। जी उज़ैर भाई। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारा आज का सफ़र भी अल्लाह पाक के करम से बहुत ज़बरदस्त रहा। अल्लाह पाक से दुआ भी करते हैं कि अल्लाह पाक हमारी आज की हाज़िरी को कबूल व मंजूर फरमाए, आमीन। तो जी प्यारे बच्चे और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। फिर मिलेंगे अपने अगले एपिसोड में एक दूसरे मज़ार शरीफ की ज़ियारत करवाने के लिए। इसके लिए आप इंतजार फरमाएं अगली एपिसोड तक। दुआओं में याद रखें, अपना ख्याल रखें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। अल्हम्दुलिल्लाह। साहिब मज़ार की बारगाह में आज हाज़िरी देने को है बच्चे हम तैयार। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया